वेलकम बैक टू जागो दुनिया। और इस वक्त हमारे पास स्टूडियोज़ में लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं चौधरी शफीक साहब, एसएसपी ऑपरेशंस हैं लाहौर के। एमरजेंसी सर्विसेज को जो किसी भी साने के बाद एक बहुत क्रिटिकल सर्विस है वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं डॉक्टर रिजवान, जो कि डीजी हैं रेस्क्यू 1122 पंजाब के। और सिटी एडमिनिस्ट्रेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं डीसीओ डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर सजाद अहमद भुट्टा साहब। ये बड़े सेंसिटिव बहुत अहम महकमे रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इनको भी अपने ख्यालात आवाम तक पहुंचाने होते हैं, क्योंकि आज तक जो मेरा एक्सपीरियंस है वो यही रहा है कि हमेशा दे आर ऑन द रिसीविंग एंड, कि हर बंदा इन्हें व्यू भी दे रहा है, हर बंदा क्रिटिसाइज भी कर रहा है, लेकिन इनकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? ऑब्वियसली पब्लिक के लिए काम करें ना, तो इनकी भी कुछ ना कुछ तो उम्मीदें वाबस्ता होंगी आवाम से कि एक सर्टन तरीके से चाहते हैं कि जी अगर उस तरह हो तो शायद काम ज़्यादा बेहतर हो जाए। तो हम इनका पॉइंट ऑफ व्यू भी सुन रहे हैं और साथ साथ अपने सवालात भी करें। चौधरी शफीक साहब, सानहे के बाद जो आसपास लोग होते हैं वो, और दूसरा सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि जितने भी वाकयात होते हैं हम अगले वाकये का क्यों वेट करते रहते हैं? इंसिडेंट होता है तो हमारे लोग उसकी तरफ रश करते हैं जी हाँ, और उसमें कॉमन पीपल शामिल है जिनको ज़्यादा समझ भी नहीं है। लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने मीडिया के दोस्तों से कि वो वहाँ पे इस तरह ना है जिस तरह वो आ जाते हैं। मीडिया वाले समटाइम्स हमारे से पहले वहाँ पहुँचे होते हैं। सही। अगर कहीं मौके पे पहुँचने के लिए हमें 10 मिनट लगते हैं, वो भी मीडिया वाला उससे ज़्यादा करीब वो 5 मिनट में पहुँच जाता है। वो वहाँ पे ऐसे रश करते हैं कि उससे हमारा समटाइम्स बहुत इंपॉर्टेंट एविडेंस जो है वो ज़ाया हो जाता है। तो एसओपी क्या है, आप बताएं कि क्या आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है, क्या करें मीडिया वाले? हम ये चाहते हैं कि दे शुड वेट फॉर इट फॉर सम टाइम, लेट द इन्वेस्टिगेटर्स वर्क फॉर सम टाइम्स। वो वहाँ से कुछ कलेक्ट कर लें, मीडिया कवरेज ना करें वो तब तक, उससे पहले ना करें बाकायदा हम उनको वेल इन टाइम इन्फॉर्म करेंगे। हमारा जो रिप्रेजेंटेटिव्स है, जो पीआरओ है, वो उनको ब्रीफ करेगा उस बारे में। आपके ख्याल में लोग इस बात को बिलीव करेंगे होल हार्टेडली कि जी आप पुलिस को जाने दें, उसका जो स्टेटमेंट वो दें आप वो लें और उसके बाद प्रेस रिलीज? मतलब जी मैं समझता हूँ किसी हद तक क्रेडिबिलिटी की प्रॉब्लम्स होती है, लेकिन मुझे जो अवाम से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इस को फाइट करने के लिए टेररिज्म को हम सब ने मिलकर चलना है। आपको मीडिया से कोई शिकायत? ये भुट्टा साहब से मेरे ख्याल में पूछे पहले। शिकायत अगर आप रजिस्टर कराना चाहिए नहीं, मैं आपको एक बात बताऊं कि दैट्स वेरी ऑनेस्ट स्टेटमेंट कि लाहौर में कम से कम मेरा जितना इंटरेक्शन हुआ है विद मीडिया, मैंने उनको बहुत रिस्पॉन्सिबल पाया है। सही। एंड पर्टिकुलरली, और उससे भी ज़्यादा मैं आगे बढ़ूं कि आपके किसी भी टीवी चैनल के ऊपर कभी भी कोई स्टेटमेंट ऐसी हो जो हम समझते हो कि वो नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न है और वो उसको आगे नहीं जाना चाहिए, अगर हमने कभी बात की है, उन्होंने उस वक्त उसको डिलीट किया है, अमेंड किया है, करेक्ट किया है और पॉइंट ऑफ व्यू उसी वक्त दिया है। मीडिया ने बड़ा रिस्पॉन्सिबल किरदार अदा किया और ये हर मौके पे हुआ है, एक मौका नहीं है ये। और डॉक्टर साहब, इसमें यह है कि एवरी डिजास्टर इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर डेवलपमेंट। मैं समझता हूँ अक्लमंद कौमें वही होती हैं जो ऐसे इंसिडेंट से सीखती हैं और अपने सिस्टम्स को डेवलप करती हैं ताकि हम बेहतर तरीके से ऐसे बर्दाश्त हो सकें। What we've done is that as soon as जब इस किस्म का इंसिडेंट होगा तो उसमें एक तो अप्रोप्रिएट कॉर्डन ऑफ आ जाए, वो पुलिस के साथ मिलके और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके हम अप्रोप्रिएटली कॉर्डन ऑफ कर दें। मीडिया ने भी चूंकि इस इंसिडेंट को कवर करना है, वील गिव देम अ डेजिग्नेटेड प्लेस जहां से वो इंसिडेंट को भी देख सके और वो भेज सकें ताकि वो जो कंफ्यूजन है उसको हम एक यानी कि जगह से जिम्मेदारी है। तो फिर तीसरी हाँ मिलके अब हमने ये सारे सिस्टम्स इवॉल्व करें। तीसरी चीज हम ये भी करेंगे कि लोगों को चूंकि एक पैनिक मैंने देखी है, लोग बहुत अपसेट होते हैं कि जी हमारा कोई लवाहिकीन इस प्रोसेस के अंदर गुम गया है और हमें पता नहीं चल रहा कि वो किस हॉस्पिटल में है, और दे स्टार्ट मूविंग फ्रॉम वन हॉस्पिटल टू द अदर, जिस वजह से और ज्यादा पैनिक और सिचुएशन। तो उसमें हम बजाय कि हम, क्योंकि अब फैक्ट्स मीडिया से भी हम किसी से छुपे नहीं हैं, सो ये मीडिया का तासुर होता है जी शायद हमें फिगर्स सही नहीं दे रहे। आई थिंक अगर आप हॉस्पिटल में भी जो कि मीडिया पहुंचा होता है सब जगह पे, तो एग्जैक्ट नंबर ऑफ कैजुअलिटीज कितनी है डेड, कितने इंजर्ड हैं, ये छुपाई नहीं जा सकती। तो इस वजह से जो आइंदा से अब लिस्ट होगी जो होगी वो भी हम साथ ही कोशिश करेंगे कि ताकि हम रिलीज करनी शुरू कर दें, ताकि और बता भी दें कि फलाना बंदा जो है वो फलाने हॉस्पिटल के अंदर है, ताकि अगर उसके कोई लवाहिकीन जो अगर कोई जाना चाहते हैं या कुछ और, बजाय कि वो हर हॉस्पिटल में भागें और फ्रेंटिकली कॉल करें, तो उनको विल ट्राई एंड फैसिलिटेट देम ताकि वो इस किस्म की प्रॉब्लम, और फिर इंसिडेंट साइट पे आने की बजाय विल जस्ट रिक्वेस्ट देम कि वहां पे जाके जो कोई भी असिस्ट कर सकते हैं या जो लोग देना चाहते हैं वो ब्लड वहां पे दे, और ताकि हम स्मूथली एक इंसिडेंट को मैनेज कर सके। बिकॉज इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जितने जख्मी जिनको बचाया जा सकता है, जो क्रिटिकली इंजर्ड है, हम पहले उनको लेके जाएं और उसके बाद जो कि लेस इंजर्ड है उनको लेके जाएं, और फिर हॉस्पिटल्स में हम इवनली उनको डिवाइड करें। बिकॉज जब भगदड़ में जाते हैं एक हॉस्पिटल के पास 80 लोग पहुंच जाते हैं जो मैनेज नहीं कर पाते। अक्सर हम आपको देखते हैं कि वो जो संडे बाजार होता है वहाँ पे भी आप जाते हैं अपनी टीम को लेके, वहाँ पे किसी की सरजनिश हो रही होती है, कभी कोई ट्रैफिक का इशू होता है वहाँ पे भी।
تو آپ کی پبلک سے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ یو ایز دا سٹی ایڈمنسٹریٹر جو آپ ایڈمنسٹریشن رن کر رہے ہیں, آپ لوگوں سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کس طرح وہ آپ کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں, کس طرح آپ کی مدد کر سکتے ہیں تاکہ حالات بہتر ہوں؟ دیکھیے, ہم جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں یہ ہم ان کی خدمت کے لیے کرتے ہیں, انڈیویجول سروس ہو یا کلیکٹیو سروس ہو. سروس پروویژن میں وہ ہمیں اپنی مفید مشورے یا گائیڈ کر سکتے ہیں ہمیں, اور اس کے لیے کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہونی چاہیے کسی کو ریسیو کرنے کے لیے کہ وہ شاید اگر مجھے تک پہنچا دیں گے تو کوئی مسئلہ ہو جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. سنڈے بازارز ہوں یا آپ کی کوئی اور لائف ہو جو کہ میونسپلٹی سے ریلیٹڈ ہو یا جنرل آپ کی گورننس سے ریلیٹڈ ہو, آپ کوئی بھی مشورہ ہو تو وہ کائنڈلی میرے آفس تک پہنچا دیں, میں آئی ول رسپونڈ, اور موسٹلی ہم اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. ایک چیز ہم سب کو ذہن میں ہونی چاہیے کہ قوموں کی زندگی میں مشکل وقت آتے رہتے ہیں. جب قومیں ڈٹرمنٹ ہو نا, اس کو فائٹ کرنے کے لیے تو پرابلمز نہیں رہتی, قومیں جیتتی ہوتی ہیں, دہشت گرد کبھی نہیں جیتتے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں کہ ہمارے کچھ 6 مہینے پہلے بابو صاحب انٹرچینج پہ جو بلاسٹ ہوا, ایک سوئسائڈ بامبر آیا, اس کو جوان نے روکا تو اس کے ساتھ آگے وہ بلاسٹ کر گیا. اللہ تعالیٰ نے ایسی مہربانی کی کہ وہ ہمارا جوان سیریس انجر ہوا لیکن بچ گیا, اس کی زندگی بچی. اس کو ہاسپٹل لے کے اس کے ساتھ 4 باقی اور لوگوں کو لے گئے, 5 بندے وہاں پہ انجر ہوئے. جو سیریس انجر تھا ہمارا جوان وہ تو تھیٹر میں چلا گیا اور دوسرے وارڈ میں تھے. میں اور سی سی لاہور پرویز راٹھور ہم ان کا پتہ کرنے گئے تو انہوں نے کہا جی ایک تو ابھی سیریس ہے, اس کا آپریشن ہو رہا ہے, دوسروں سے مل لیں. 4 کنسٹیبل سے میں ملا ہوں, جس کو ہم کنسٹیبل کہتے ہیں جی کہ جی اس کا کوئی رینک نہیں ہے, جو سپاہی ایسے سڑک پہ کھڑا ہوتا ہے. 4 کو ہم نے کہا کہ اچھا اللہ تعالیٰ کی مہربانی اس نے جان بچائی. 4 کا جواب تھا کہ سر کیا فرق پڑتا تھا, اس ملک کے لیے جان بھی چلی جاتی. میں کہتا ہوں کہ ایسا کمانڈ جس فورس میں ایسا مرائل ہو, ایسا مرائل جس فورس میں ہو, وہ کبھی نہیں ہارا. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم فائٹ کریں گے, ہمارا ملک ہے, ہم اس کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار. ماشاءاللہ جی. اور پکٹس پہ بھی میں نے اکثر دیکھا نہتے بیچارے کھڑے ہوتے ہیں, سردیوں میں کھڑے ہوتے ہیں, رات کو 2 بجے 3 بجے, گرمیوں میں سخت گرمی میں ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں. اور آبویسلی اگر یورپ میں یا باہر آپ دیکھیں تو بڑے ویل اکوپڈ ہوتے ہیں عام پرسنل, بٹ ہماری کچھ لمیٹیشنز ہیں, لیکن اس کے باوجود جذبہ جو ہے وہ ہمارا وہ کسی اور کے پاس نہیں ہے, وہ صرف ہمارے پاس ہے. جو ایسا بہت سی باتیں آپ سے کرنی تھیں, بلکہ وہ ڈی ایس پی بابر جمیل کے حوالے سے بھی بات کرنی تھی, لیکن وہ رہ گئی. آج کل کا بڑا برننگ ایشو ہے وہ. بھٹا صاحب آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, آپ بہت بزی ہیں, اور میں یہ ویورز کے ساتھ یقیناً شیئر کرتا ہوں بیکاز آئی ایم اے پرسنل آئی وٹنس. بھٹا صاحب کے آفس بھی میں وزٹ کر چکا ہوں, اور صبح آئی تھنک 7 ساڑھے 7 بجے اور 6 بجے ان کا ٹائم دن شروع ہوتا ہے, اور رات 1-2 بجے تک, اور آفس میں نے ان کے ہمیشہ ایک جمگٹا ہی دیکھا ہے. اینڈ سملرلی شفیق صاحب سے بھی بات ہو رہی تھی, اور یہ بتا رہے تھے کہ یہ بھی پچھلے 2 سال سے ایک دن کی بھی چھٹی پہ نہیں گئے, سنڈیز انکلوڈنگ سنڈیز. تو یہ ہماری ایڈمنسٹریشن ہے, ہمارے لوگ ہیں, ہمارے لیے کام کر رہے ہیں, ہمیں انہیں سپورٹ بھی کرنا ہے. کرٹیسائز کرنا یقیناً آبویسلی کوتاہیاں ہیں, ہمیں ہی صحیح کرنی ہے, ہماری محکمے, تو لیکن ان کو سپورٹ بھی کریں, ان کو موٹیویشن کی بھی ضرورت ہے. یہ ہمارے جوان ہیں جو ہماری خدمت کے لیے کام کریں. اور ڈاکٹر صاحب آپ کے ادارے کے بارے میں تو میں کیا کہوں, اٹس اے ہال مارک, مطلب اٹس کریٹڈ نیو ہسٹری. جو ایفیشنسی ہے, جو رسپانس ٹائم ہے, ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی سجیشنز, پریکٹیکل سجیشنز دیں کہ جب بھی کوئی ایمرجنسی کی سائٹ ہو, کہیں کوئی سانیہ ہو, تو پلیز مزید اس میں وہاں پہ ایمرجنسی کریٹ نہ کریں, اپنا پینک کریٹ نہ کریں, وہاں پہ آ جا کے وہاں پہ کھڑے ہو کے تماشا دیکھ کے. اگر آپ نے خون دینا ہے تو ہاسپٹل جائیں, لسٹیں اب وہ ایوالو کر رہے ہیں یہ سسٹم, تینوں ادارے مل کے لسٹ آ جائیں گی جس سے آپ کو زخمیوں کے نام پتہ چل جائیں گے, اور آپ وہاں سے اپنے پیاروں کے, اگر آپ کو شک ہے تو وہ آپ چیک کر سکتے ہیں. بہت شکریہ جی آپ تینوں حضرات کا, بہت خوشی ہوئی, اینڈ وی وش یو آل دا بیسٹ. پلیز کیپ آن سرونگ پاکستان. We are all with you and we are proud of our institution. Last 3 words for the public. Please. Confident رہیے, careful رہیے, اور جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ آپ اپنا responsible behavior show کیجیے in all this. Thank you very much. Jago,